उन्होंने मैसेज भेजा, उन्होंने कहा 3 लोग जो लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा है, उसके अंदर से एक जो है क्या नाम है राजा सिकंदर सुल्तान जो ईसीपी का चेयरमैन है, एक वो, एक काजी फायजी सा और एक आमिर फारूक, ये 3 लोग लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा है और इनसे कभी इंसाफ की उम्मीद नहीं रखी जा सकती और इन सबको बरतरफ हो जाना चाहिए अपने ओहदों से, क्योंकि ये कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। और आज जब हम यहाँ पहुँचे हैं तो हमें पता चला है कि जो काजी फायजीसा ने कोई रिमार्क्स दिए हैं अपने कोर्ट के अंदर, जिसके लिए हम उनसे जाके उसकी वजाहत मांगेंगे कि उन्होंने प्रेजुडिस कर दिया है, क्योंकि केस जो है अलकादर का वो इस वक्त जेल कोर्ट में चल रहा है, जहाँ पे अभी उसकी ट्रायल मतलब क्रॉस एग्जामिनेशन में है। तो उसके अंदर जब वो कोई रिमार्क्स ऐसे देंगे जिसके अंदर वो प्रेजुडिस कर दें इस केस को, तो हम चाह रहे हैं कि ये पिटिशन हम सुप्रीम कोर्ट में जाकर कल पेश करें। अगर हम अकेले ही जाना पड़े, हम आज उनके सामने पेश होंगे और उनको कल अपील करेंगे कि आप इस केस से बरतरफ हो जाएं। ये ज्यादती है। इमरान खान एक बहुत बड़ा लीडर है इस पाकिस्तान का, सबसे बड़ी पार्टी का लीडर है, हमारे भाई हैं, 1 साल से जेल में है सिर्फ इसलिए क्योंकि इनकी कोई इनको कोई इशू है फैजीसा को। उनके वैसे भी 2 महीने, क्या 1.5 महीना रह गया, कितनी देर रह गई? 2 महीने रह गए। 2 महीने रह गए। जाते जाते कोई हम तो उनसे ये रिक्वेस्ट करेंगे थोड़ा सा इज्जत कमा के चले जाएं, नहीं तो ये पाकिस्तान की तारीख नहीं कभी भूलेगी इनके फैसले। और जो जजेस के फैसले होते हैं ये बड़े अजीम फैसले होते हैं, ये अगली पुश्तों तक याद रखे जाते हैं और ये कोर्ट होते हैं। तो कैसे दिल करता है जस्टिस फायजीसा का कि उनकी अगली जो उनके बच्चे हैं, उनकी आगे जो नस्लें हैं, वो ये याद रखेंगे इनके बारे में कि ये उस वक़्त पाकिस्तान के एक बहुत अहम मौके पे, ये जब पाकिस्तान एक बड़े अहम मोड़ पे है, उस वक़्त ये इस किस्म की बेइंसाफ़ी नाइंसाफ़ी करके गए हैं पाकिस्तान के साथ। तो इसलिए हम फिर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, इमरान खान की तरफ से जो उनका पैगाम था वो तो मैंने दे दिया, अपना भी बता दिया कि हम इस वक्त और क्या कर सकते हैं कि उन्होंने हर चीज़ जगह पे उन्होंने रोका है। सीटों के पीटीआई की सीटों के मामले में हो गया, इमरान खान के ज़ाती केसेस के ऊपर हो गया, उन्होंने एक पर्सनल क्या कहते हैं ज़ाती किस्म की जंग छेड़ी हुई है। तो कल हम इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट अपने लॉयर्स का साथ जाएंगे कोई 9:30 बजे। अलीमा खान साहब, शेर अफजल मरवत साहब आपके साथ खड़े हैं, इनको पार्टी ने बड़ा बैन कर रखा है और दी जा रही शेर अफजल मरवत को, क्या बचा? मुझे तो नहीं, पार्टी की बात है, मेरे से तो ना पूछे, मैं तो इमरान खान का पैगाम देना था वो आपको। अच्छा मैम, जो शेर अफजल मरवत की आप स्ट्रगल देख रही हैं, तो इस हवाले से इमरान खान से कोई बात करेंगी? देखिए, इमरान खान ने अप्रीशिएट पहले भी किया था, क्योंकि ये सारे जो जलसे थे इन्होंने पहले किए थे, लेकिन जहाँ पार्टी का मामला है आपको पार्टी से पूछना चाहिए। ये देख रहा है, ये अपना तेरा काम है, ये थोड़ा पीछे हो जाए, थोड़ा पीछे हो जाए यार, क्या कर रहे हो भाई? मैं आऊंगा ना, थोड़ा पीछे हो जाओ यार। जी मैम, मैडम ये बात तो दुरुस्त है कि 9 मई के बाद शेर अफजल मरवत ने तो एनओसी तो नहीं कोई मांगा, अभी आपकी पार्टी एनओसी मांग रही है। पार्टी मेरी जलसे के लिए भाई है जो चेयरमैन है पीटीआई का। अभी मैं आपको बताती हूँ, इमरान खान ने जो मैसेज भेजा है जेल से, जो उन्होंने मैसेज भेजा, उन्होंने कहा 3 लोग जो लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा है, उसके अंदर से एक जो है क्या नाम है राजा सिकंदर सुल्तान जो ईसीपी का चेयरमैन है, एक वो, एक काजी फायजी सा और एक आमिर फारूक, ये 3 लोग लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा है और इनसे कभी इंसाफ की उम्मीद नहीं रखी जा सकती और इन सबको बरतरफ हो जाना चाहिए अपने ओहदों से, क्योंकि ये कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। और आज जब हम यहाँ पहुँचे हैं तो हमें पता चला है कि जो काजी फायजीसा ने कोई रिमार्क्स दिए हैं अपने कोर्ट के अंदर, जिसके लिए हम उनसे जाके उसकी वजाहत मांगेंगे कि उन्होंने प्रेजुडिस कर दिया है, क्योंकि केस जो है अलकादर का वो इस वक्त जेल कोर्ट में चल रहा है,
جہاں پہ ابھی اس کی ٹرائل مطلب کراس ایگزامینیشن میں ہے، تو اس کے اندر جب وہ کوئی ریمارکس ایسے دیں گے جس کے اندر وہ پریجڈس کرتے ہیں اس کیس کو، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ پٹیشن ہم سپریم کورٹ میں جا کر کل پیش کریں. اگر ہم اکیلے ہی جانا پڑے ہم آج ان کے سامنے پیش ہوئیں گے اور ان کو کل اپیل کریں گے کہ آپ اس کیس سے برطرف ہو جائیں. یہ زیادتی ہے. عمران خان ایک بہت بڑا لیڈر ہے اس پاکستان کا، سب سے بڑی پارٹی کا لیڈر ہے، ہمارے بھائی ہیں، 1 سال سے جیل میں ہے صرف اس لیے کیونکہ ان کی کوئی ذاتی ان کو کوئی ایشو ہے فیض عیسیٰ کو. ان کے ویسے بھی 2 مہینے کیا 1.5 مہینہ رہ گیا، کتنی دیر رہ گئی؟ 2 مہینے رہ گئے. 2 مہینے رہ گئے. جاتے جاتے کوئی ہم تو ان سے یہ ریکویسٹ کریں گے تھوڑا سا عزت کما کے چلے جائیں، نہیں تو یہ پاکستان کی تاریخ نہیں کبھی بھولے گی ان کے فیصلے. اور جو ججز کے فیصلے ہوتے ہیں یہ بڑے عظیم فیصلے ہوتے ہیں، یہ اگلی پشتوں تک یاد رکھے جاتے ہیں اور یہ کوٹ ہوتے ہیں. تو کیسے دل کرتا ہے جسٹس فیض عیسیٰ کا کہ ان کی اگلی جو ان کے بچے ہیں، ان کی آگے جو نسلیں ہیں وہ یہ یاد رکھیں گے ان کے بارے میں کہ یہ اس وقت پاکستان کے ایک بہت اہم موقع پہ، یہ جب پاکستان ایک بڑے اہم موڑ پہ ہے اس وقت یہ اس قسم کی بے انصافی ناانصافی کر کے گئے ہیں پاکستان کے ساتھ. تو اس لیے ہم پھر سے ریکویسٹ کر رہے ہیں عمران خان کی طرف سے جو ان کا پیغام تھا وہ تو میں نے دے دیا، اپنا بھی بتا دیا کہ ہم اس وقت اور کیا کر سکتے ہیں کہ انہوں نے ہر چیز جگہ پہ انہوں نے روکا ہے. سیٹوں کے پی ٹی آئی کی سیٹوں کے معاملے میں ہو گیا، عمران خان کے ذاتی کیسز کے اوپر ہو گیا، انہوں نے ایک پرسنل کیا کہتے ہیں ذاتی قسم کی جنگ چھیڑی ہوئی ہے. تو کل ہم انشاءاللہ سپریم کورٹ اپنے لائرز کا ساتھ جائیں گے کوئی 9:30 بجے. حلیمہ خان صاحب، شیر افضل مروت صاحب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو پارٹی نے بڑا بین کر رکھا ہے اور دی جا رہی شیر افضل مروت کو، کیا بچ؟ مجھے تو نہیں پارٹی کی باتیں میرے سے تو نہ پوچھے، میں تو عمران خان کا پیغام دینا تھا وہ آپ کو. اچھا میم، جو شیر افضل مروت کی آپ اسٹرگل دیکھ رہی ہیں تو اس حوالے سے عمران خان سے کوئی بات کریں گے؟ دیکھیں عمران خان نے اپریشیٹ پہلے بھی کیا تھا کیونکہ یہ سارے جو جلسے تھے انہوں نے پہلے کیے تھے، لیکن جہاں پارٹی کا معاملہ ہے آپ کو پارٹی سے پوچھنا چاہیے. یہ دیکھنا ہے اپنا، آپ تیرا کام ہے یہ. تھوڑا پیچھے ہو جائے، تھوڑا پیچھے ہو جائے یار، کیا کر رہے ہو بھائی؟ میں آؤں گا نا، تھوڑا پیچھے ہو جاؤ یار. جی میڈم، یہ بات تو درست ہے کہ 9 مئی کے بعد شیر افضل مروت نے تو NOC تو نہیں کوئی مانگا، ابھی آپ کی پارٹی NOC مانگ رہی ہے. پارٹی میری جلسے کے لیے جو چیئرمین